अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में जिन्नात से मुतल्लिक एक इंतहाई गैर मामूली और पुरअसरार कहानी, जिसने मुद्दतों मुझे खौफ में मुब्तला रखा। बचपन तो वैसे ही सबसे सुनहरा दौर होता है। बेफिक्री, आज़ादी और अपने प्यारों की महफूज गोद में कहाँ कोई बात खौफज़दा करती है। मगर इस वाक़ये ने मेरे अंदर तजस्सुस का मादा भर दिया, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। हम 3 बहन भाई थे। सबसे बड़े भाईजान, फिर मैं और सबसे छोटी राबिया। अम्मी घरेलू सी खातून थीं, उन्हें हम सब की खिदमतें करने में ही दिलचस्पी थी। अब्बा आला सरकारी मुलाजिम थे। हमारी दादी भी हमारे साथ रहती थीं। वो इंतहाई इबादत गुजार खातून थीं और तन्हाई पसंद भी थीं। नाश्ता वो करती नहीं थीं, बस मुलाजमा से 1 कप चाय मंगवा कर कमरे में ही पीती थीं। दोपहर में अक्सर अम्मी ट्रॉली सजाकर उनके कमरे में ले जाती, जो वैसे की वैसे ही वापस आती। वो बस बकरे के शोरबे के साथ आधी चपाती खाती थीं। रात में 1 गिलास गर्म दूध। बहुत कम अपने कमरे से बाहर आती थीं। अब्बा उनको सुबह शाम सलाम करने उनके कमरे में ही जाते थे। हम बच्चे भी दादी के कमरे में जाकर बहुत खुश होते थे। वो हमें मज़े मज़े की खाने की चीज़ें देती और हम उनको प्यार करके बाहर भाग जाते। वक्त गुजरता रहा। भाईजान पढ़ने बाहर के मुल्क चले गए। मैं 10वीं में और राबिया 6ठी में थी जब वो अजीबो गरीब बल्कि पुरअसरार वाक़या रोनुमा हुआ कुछ यूं कि अम्मी अब्बा किसी करीबी अजीज के इंतकाल पर पुरसा देने गए हुए थे। राबिया स्कूल से आकर खाना खाकर सो गई थी और मैं अपनी अलमारी की सफाई कर रही थी जब मुझे धड़ाम से किसी चीज के गिरने की आवाज आई। मैं बौखला कर कमरे से बाहर निकली और आवाज की सिमत का तायुन करके सीधा दादी के कमरे की जानिब दौड़ी। उनका कमरा सहन के आखिरी सिरे पर था। उन्होंने ये कमरा हम बच्चों के शोर से बचने के लिए खुद ही मुंतखब किया था। मैंने जैसे ही दादी के कमरे का दरवाज़ा खोला, अंदर का मंजर देखकर मैं हैरान रह गई। दादी अब अपने बिस्तर पर दराज थीं और एक इंतहाई हसीन लड़का जो मेरा ही हम उम्र लग रहा था, उनके पांव पर पट्टी कर रहा था। मेरे यूं दाखिल होने पर भी उस लड़के ने मुझे नजर उठाकर न देखा। मैं लपक कर दादी के पास गई और उनसे दरियाफ्त करने लगी कि दादी माँ, आपके पांव को क्या हुआ और गिरने की आवाज किस चीज की थी? तो उन्होंने प्यार से मेरे हाथ थामते हुए कहा, अरे मेरी प्यारी बच्ची, सब ठीक है। वुजू करने के लिए उठ रही थी तो पांव रपट गया, लेकिन अब ठीक हूं मैं। मैंने उस नौजवान की जानिब देखकर दादी की जानिब सवालिया नजरों से देखा तो उन्होंने मुझे खामोश रहने का इशारा दिया। इतनी देर में उस खूबरू लड़के ने दादी के पांव पर पट्टी बांधी और उठकर खामोशी से दरवाजे से बाहर निकल गया। ना उसने दादी को मुखातिब किया और ना दादी ने उसे। मुझे कुछ अजीब सा लगा। बस दादी ने सिर्फ इतना कहा, अरे बिटिया, मोहल्लेदार बच्चा है, मगर आमना बेटा, तुम अपनी माँ या बाप से कुछ मत कहना, वो परेशान हो जाएंगे। मैंने दादी से वादा कर लिया कि किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी। घर से बाहर कहीं आते जाते वो लड़का मुझे अक्सर नजर आता। कभी किताबें थामे कहीं जा रहा होता, कभी बाजार में नजर आता, लेकिन उसके बाद कभी घर नहीं आया वो। दादी भी बिल्कुल ठीक हो गई थी, बल्कि मुझे याद है रात को जब अब्बा उन्हें सलाम करने कमरे में गए तो वो हमेशा की तरह नमाज वाली चौकी पर बैठी कुरान पाक पढ़ रही थी और पाँव में पट्टी भी नहीं थी। चंद दिन बाद मेरे जहन से वो वाक़या महव हो गया, मगर मुझे वो खुश शक्ल लड़का हमेशा याद रहा।
ظاہر ہے میری عمر بھی ایسی تھی، پھر محلے والے تو کیا، سگے رشتہ داروں کے لڑکوں کو یوں آزادی سے گھر میں آنے کی اجازت نہ تھی۔ ایسے میں ایک انجان مگر انتہائی خوبرو لڑکے کا یوں دادی کے کمرے میں موجود ہونا، مرہم پٹی کرنا اور پھر چلے جانا کافی غیر معمولی تھا، مگر میں چاہتے ہوئے بھی اس دن کا واقعہ کسی کو نہ بتا سکی۔ وقت گزرتا چلا گیا، میری شادی ہو گئی، رابعہ کی بھی بات طے کر دی گئی۔ دادی اب بہت ضعیف ہو گئی تھیں، مگر ان کا معمول وہی تھا جو ہم بچپن سے دیکھتے آ رہے تھے۔ میرا عہد 3 سال کا تھا جب دادی ہمیں چھوڑ کر اس دنیا سے چلی گئی۔ ان کے انتقال کا دن میں کبھی نہیں بھول سکتی۔ میں کچن سے پانی کا جگ اور گلاس لے کر مردانے کی طرف جا رہی تھی جب مجھے وہی لڑکا دروازے کے ساتھ کھڑا نظر آیا۔ مجھے تو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ اب بھی اتنا ہی کم سن تھا جتنا برسوں پہلے میں نے اسے دادی کے کمرے میں دیکھا تھا۔ وقت تو جیسے اس کو چھو کر بھی نہ گزرا ہو۔ اس بار بھی اس نے میری جانب نہیں دیکھا۔ میری آنکھوں کے سامنے اس دن کے سارے مناظر فلم کی طرح چلنے لگے۔ میں حیران تھی کہ ایسا کیسے ممکن ہے کہ کوئی انسان 10-11 سالوں میں ذرا برابر بھی نہ پتلا ہو۔ جب دادی کو قبرستان لیے جا رہے تھے تب بھی میں نے اس کو سر جھکائے دروازے سے نکلتے جنازے کے ساتھ دیکھا، اور بس اس لمحے اس نے تھوڑی سی گردن موڑ کر مجھے دیکھا، جیسے اس کو پتا ہو کہ میں ٹیرس پر کہاں کھڑی ہوں۔ اتنی ساری خواتین میں مجھے ہی دیکھنا مجھے ایک بار پھر حیران کر گیا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تھا جو میں کبھی نہ سمجھ سکی، مگر اس رات جب میں دادی کے کمرے میں گئی تو مجھے بہت ساری باتیں یاد آتی چلی گئیں جن پر ہم بچوں نے کبھی غور ہی نہیں کیا تھا۔ وہ ہم بچوں کو کھانے کی جو چیزیں دیتی تھیں، چاہے وہ ٹافیاں ہوں، مٹھائی ہو یا پھل، ہم نے وہ کبھی گھر میں نہیں دیکھے تھے۔ دادی کے پاس ہر وقت پیسے ہوتے تھے جن سے وہ خاندان یا جان پہچان والوں میں ضرورت مندوں کو بھجوایا کرتی تھیں۔ دادی کے انتقال کے بعد ابا نے بتایا کہ دادی نے کبھی ان سے پیسے نہیں لیے، تو پھر وہ پیسے ان کے پاس کہاں سے آتے تھے؟ پھر میں نے امی کو اس رات والا واقعہ سنایا اور اس انجان لڑکے کی موجودگی کے بارے میں بھی بتا دیا۔ تب امی نے بتایا کہ آمنہ بیٹیا، تمہاری دادی بہت نیک اور عبادت گزار خاتون تھیں۔ وہ 5 وقتی نمازی تھیں، ایک قرآن پاک 3 دن میں ختم کر دیتی تھیں، تہجد گزار تھیں۔ یہ بھید ان کے ساتھ ہی چلے گئے، تم بھی اب بھول جاؤ۔ یعنی امی آپ یہ کہنا چاہتی ہیں کہ وہ لڑکا انسان نہیں تھا؟ میں نے حیرت سے امی کی جانب دیکھ کر پوچھا۔ امی نے قرآن پاک ایک جانب رکھتے ہوئے کہا، آمنہ، تم نے کبھی سوچا کہ مین گیٹ کھولے بغیر سارے گھر سے گزر کر وہ دادی کے کمرے تک کیسے پہنچتا تھا اور وہ کسی کو بھی نظر نہیں آتا تھا؟ اور آج بھی برسوں گزر جانے کے بعد تمہاری دادی ماں کے فوت ہونے پر وہ تمہیں اسی عمر کا کیوں لگا، حالانکہ درمیان میں سالوں کا فاصلہ ہے؟ تمہارے ابو جان کو اکثر رات کے وقت دادی ماں کے کمرے سے ایسی آوازیں آتی تھیں جیسے وہ کسی کو قرآن پڑھا رہی ہوں، لیکن تمہارے ابو نے کبھی بھی یہ بات دادی سے نہیں پوچھی، کیونکہ اس گھر میں کبھی کوئی مسائل نہیں ہوئے، خیر و برکت ہی کی فضا رہی۔ تمہاری دادی کا وہ شاگرد آج ان کے جنازے میں شرکت کے لیے آیا تھا۔ امی کی زبانی میرے لیے یہ انکشاف ہی نہایت خوفناک تھا کہ مجھے ایک جن نظر آتا رہا اور میں سمجھ ہی نہ سکی۔ جنات جب چاہیں جو چاہیں وہ روپ اختیار کر سکتے ہیں۔ اس ناری مخلوق کے پاس بے انتہا غیر معمولی طاقتیں ہوتی ہیں۔